बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। हम सब ने सुन रखा है कि घर का भेदी लंका ढाए, और यही आजकल सिचुएशन जो है वो मुस्लिम लीग नून की बनी हुई है कि एक तरफ तो वो बज़ाहिर इंप्रेशन देने की कोशिश कर रहे हैं कि कोई डील नहीं हुई, कुछ नहीं हुआ, नवाज शरीफ साहब अवामी ताकत के साथ वापस आए हैं। बट एट द सेम टाइम कुछ लोग जो मुस्लिम लीग नून के टियर 1 या प्रीमियम मोस्ट लीडरशिप थी, उनमें से मुस्लिम लीग नून की सारी प्लानिंग जो है वो अफशा करने पे तुले हुए हैं। और बार बार कोई ना कोई इस तरह की स्टेटमेंट आ जाती है कि हमें लगता है कि मुस्लिम लीग नून बाकायदा, जिसका वी ऑल नो दैट एनीवेज के इंप्रेशन बज़ाहिर यही मिलता है कि मुस्लिम लीग नून किसी डील के नतीजे में मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान वापस आए हैं और कोई डील ही है जिसको लेकर आगे फर्दर चल रही है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब, वी हैव रिसेंटली सीन हिम कि कैसे उनको एयरपोर्ट के ऊपर ऑफलोड किया जाता है, कैसे उनके बारे में कोई इंक्वायरी चल रही थी जी, फलां इंक्वायरी चल रही थी, और फिर कहीं से खबरें ये भी उड़ती हैं कि मुस्लिम लीग नून के कुछ लोगों ने उनको राज़ी करने की भी कोशिश की कि वो नवाज शरीफ साहब से मुलाकात करें एंड स्टफ लाइक दैट, लेकिन वो मुलाकात तो नहीं हुई। और उसके बाद आज एक तहलका खेज किस्म का इंटरव्यू आया शाहिद खाकान अब्बासी साहब का, जिसमें उन्होंने बड़े प्रैक्टिकल सी टू द पॉइंट सी बातें की हैं, और वो बातें आई थिंक किसी भी जी शऊर को समझ आनी चाहिए। वो उसका किसी भी जमात से ताल्लुक़ हो, नून लीग से हो, पीटीआई से हो, पीपल्स पार्टी से हो, जमात इस्लामी से हो, किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक़ हो, होना पाकिस्तानी चाहिए, और उसको वो तमाम बातों की समझ आएगी। मैं वो चंद गुजारिशात आपके सामने रख देता हूँ और उसके ऊपर मेरी टेक क्या है वो आपके सामने रख देता हूँ। सेकेंडली, अहमद नूरानी साहब की एक फ़ोटो बड़ी वायरल हुई है, उस फोटो के ऊपर आई वुड लव टू टॉक, मैं ज़रूर बात करना चाहूँगा उस फोटो के ऊपर। खैर, शाहिद खाकान अब्बासी साहब आज नदीम मलिक साहब के शो में बैठे हुए थे, वहाँ पर उन्होंने जो गुफ्तगू की है वो बड़ी कमाल की गुफ्तगू है। सबसे पहले तो उन्होंने कहा ये लाडलों वाला खेल बंद होना चाहिए, लाडले मुल्क को आगे लेकर नहीं चल सकते, कोई भी लाडला हो, किसी को भी। लाडलों का मतलब क्या कि एस्टैब्लिशमेंट को चाहिए कि अब थोड़ा जैसा स्टेप बैक करे और सियासी जमातों को अपना ज़ोर बाजू जो है वो आजमाने दे। नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, जमात इस्लामी हो, JUIF हो, तहरीक इंसाफ हो, अपने ज़ोर बाजू पे ये जमातें ज़रा आगे आके दिखाएं। ये लाडले जो है ना किसी भी हल्के के, इनको लाडलों को, कोई भी हो लाडला, ये लाडलों का खेल बंद करना होगा अगर मैं पाकिस्तान को आगे लेकर चलना है तो। सेकेंडली, एक इंतहाई काम की बात उन्होंने की जिसके ऊपर मैं तो बड़ी देर का बात करता था, लेकिन फिर वही बात कि अपने गले अपनी आवाज़ पहुंचती कहाँ पे है, ये बहुत मैटर करता है कि आप कहाँ तक आपकी आवाज़ पहुंचती है। वो आवाज़ ये थी जनाब, और मुझे बड़ी खुशी हुई कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने आज इस पॉइंट को टेकअप किया। वो पॉइंट आई थिंक सबसे अहम है उनका। पॉइंट क्या था कि जनाब चीफ जस्टिस, चीफ आर्मी स्टाफ, नवाज शरीफ साहब, इमरान खान साहब, फजलुर रहमान साहब, आसिफ अली जरदारी साहब, तमाम सियासी जमातें जो हैं बड़ी, इनके लीडरान जो हैं, और बाकी तमाम हमारे जो पावरफुल इदारे हैं, चीफ जस्टिस हो जाएं, चीफ आर्मी स्टाफ हो जाएं, जो बड़े इदारे हैं हमारे, इन इदारों के सरबराहान सब के सब इकट्ठे बैठ जाएं तो पाकिस्तान आगे चल सकता है। इन तमाम ताकतवर लोगों को, इन तमाम बड़े लोगों को इकट्ठे बैठना पड़ेगा, वरना पाकिस्तान आगे नहीं चल सकता। मैं ये बिल्कुल 110% मुत्तफिक हूँ इसके ऊपर कि अभी जो करंट सर्कमस्टांसिस हैं पॉलिटिकल, इन सर्कमस्टांसिस के अंदर आप इलेक्शन करवा दीजिए, जूं तू करके आप इलेक्शन करवा दीजिए। डू यू थिंक कि पाकिस्तान के अवाम उस इलेक्शन को क्रेडिबल मानेंगे? डू यू थिंक कि वो इलेक्शन जो हैं वो इस काबिल होंगे कि उसके बाद उसी सियासी जमात के, उससे इत्तेहादी सियासी जमातों के इत्तेहाद को जो गवर्नमेंट बनाएगा उनको हुकूमत करने दी जाएगी सुकून से, और वो मुल्क को लेकर आगे चल सकेंगे? मेरी टेक इसके ऊपर बहुत क्लियर है। जितनी नफरतें बढ़ चुकी हुई हैं, जितनी विक्टिमाइजेशन बढ़ चुकी है, सियासी विक्टिमाइजेशन जितनी बढ़ चुकी हुई है, जिस तरह तहरीक इंसाफ को कॉर्नर किया जा रहा है, आप इनके साथ बैठते नहीं, आप बात नहीं करते, तो इसका मतलब ये है कि आप अना की भेंट चढ़ जाएंगे, आप इलेक्शन लड़ भी लेंगे। हो सकता है आपको इतना एम्पावर कर दिया गया हो या आपसे वादे वहीद इस लेवल के कर दिए गए हों कि तुम इलेक्शन लड़ो, हम किसी भी सूरत हाल में तुम्हारे साथ हैं। लेकिन जनाबे वाला, जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं आता, जब तक पॉलिटिकल पार्टीज़ एक दूसरे को एक्सेप्ट नहीं करती, पाकिस्तान आगे नहीं चल सकेगा। मैं इसके ऊपर सुहेल बड़ाई साहब के कॉलम का एक का हवाला पहले भी दे चुका हूँ, आज फिर दे रहा हूँ, और वो कॉलम मैं उससे 110% मुत्तफिक हूँ। इमेजिन कीजिए करंट सर्कमस्टांसिस जिस तरह चल रहे हैं ऐसे चलते जाते हैं, 8 फरवरी का दिन आ जाता है, इलेक्शन हो जाते हैं, XYZ गवर्नमेंट बना लेते हैं, तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट नहीं बना सकती, क्योंकि आपने तहरीक इंसाफ को इलेक्शन लड़ना ही नहीं देना। आपने उनको जल्द से जलूस दूर की बात, आप उनके वर्कर, उनके पास झंडा, उनको भी पकड़ के कॉर्नर कर रहे हैं। तो क्या तहरीक इंसाफ चुप करके घर बैठ जाएगी कि ठीक है अब नवाज शरीफ साहब ने हुकूमत बना ली, जरदारी साहब ने हुकूमत बना ली, फजलुर रहमान साहब ने हुकूमत बना ली है, अगले 5 साल हुकूमत हम इनको करने देंगे? डू यू थिंक सो? क्या तहरीक इंसाफ का वोटर 5 साल चुप करके घर बैठ जाएगा? अब दूसरा सिनेरियो ले लीजिए, जितनी पॉपुलरिटी है तहरीक इंसाफ की, इमरान खान साहब जेल के अंदर है, इलेक्शन होता है, उनकी पार्टी इलेक्शन जीत जाती है, तो जो लाइन आज इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान साहब के दरमियान नफरत की लाइन जो खिंच चुकी है, इसी लाइन से फ्रॉम डे 1
آغاز ہوتا ہے تحریک انصاف کی حکومت کا تو آپ کا ملک کہاں پہ کھڑا ہوگا. یہ وہ مومنٹ آ چکا ہے کہ جہاں پر ہر بندے کو جو محب وطن ہے, جو ہو پاکستانی, جس کا دل پاکستان کے لیے دھڑکتا ہو, تو جناب آپ کو بیٹھنا پڑے گا. آج بھی بیٹھنا پڑے گا, کل بھی بیٹھنا پڑے گا, اگر آپ لوگ سیریس ہیں پاکستان کو آگے لے کر چلنے میں. ہاں, اگر اپنے صرف سٹیکس ہیں, اپنی انا ہے, اپنی انا کی تسکین چاہیے, تو پھر نواز شریف صاحب چپ کر کے بیٹھے رہیں. جس طرح معاملات چل رہے ہیں تحریک انصاف کو رگڑا لگڑا ہے, لگنے دیں. بار بار آج بھی میرے شو کے اندر بھی یہ گفتگو ہو رہی تھی, تو دوست آف دا ریکارڈ یہ کہتے ہیں کہ یار 18 میں ہمارے ساتھ بھی تو یہی ہوا تھا. تو میں بار بار کہتا ہوں کہ یار 18 میں آپ کے ساتھ وہ نہیں ہوا تھا جو تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے. لیکن آپ کے بات کو, اس آرگیومنٹ کو مان لیا جائے کہ نواز شریف صاحب جیل کے اندر تھے, آپ عمران خان صاحب کو رکھیے نا جیل کے اندر بھائی. اگر ان کے کیسز سچے ہیں تو رکھیے جیل کے اندر. ان کی پارٹی کو تو الیکشن لڑنے دو, جس طرح باقی سارے شہباز شریف صاحب الیکشن لڑ رہے تھے, باہر ان کی پارٹی باقی ساری باہر تھی, کسی کو جلسے جلوس کرنے سے روکا نہیں گیا تھا, کوئی بندے اٹھائے نہیں گئے تھے. ویسے تو کم از کم کرنے کی اجازت دو. اور اگر قانون کہتا ہے کہ عمران خان صاحب نے باہر آنا ہے, جس قانون کی آج آپ نواز شریف صاحب کے اوپر بات کرتے ہو, اور اگر قانون کہتا ہے کہ عمران خان صاحب کے کیسز اتنے بڑے نہیں ہیں یا ان کو کیسز بوگس ہیں, ان کی بیلز ہونی چاہیے, تو پھر بیلز ہونے دو, پھر ان کو باہر آنے دو. لیکن شاہد خاقان بھائی صاحب نے ٹوڈے, آج بیٹھے ہوئے ہم سب کی عکاسی کی ہے, ہماری سوچوں کی عکاسی کی ہے, ہمارے دلوں کی بات کی ہے کہ بھائی سب کو بیٹھنا پڑے گا. عمران خان صاحب سمیت ہر ملک کے ہر سیاسی جماعت جو ملکی ہے اس کے سربراہ کو بیٹھنا پڑے گا, ورنہ پاکستان کو آپ لے کے آگے نہیں چل سکتے. اسی گول چکر دائروں کے سفر کے اندر پاکستان مزید سفر کرے گا اور عوام مزید سفر کریں گے. سیکنڈلی اینڈ میں احمد نورانی صاحب کی ایک فوٹو ہے, کسی سٹور پر وہ کام کر رہے ہیں, اور وہ فوٹو بڑی وائرل ہوئی ہے, اور اس فوٹو کے اوپر لوگ افسوس کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, فیئر انف, اپنی اپنی ٹیک ہوتی ہے ہر چیز کے اوپر, پازیٹیو نیگیٹو ہر بندہ اپنے حساب سے دیکھتا ہے. مجھے وہ فوٹو دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی. یہاں پر میں نے, آئی ووڈ بی ویری آنیسٹ, میں جرنلزم پچھلے 8 سال سے کر رہا ہوں, اسی انڈسٹری میں ٹھڈے کھا رہا ہوں. بھائی جان, اس انڈسٹری میں آپ نے جب تک سیاسی جماعتوں کے لڑ نہیں پکڑنے, آپ نے پرسنل کنیکشنز کو وہ ایکسپلائٹ نہیں کرنا, اور پرسنل کنیکشن سے آپ نے فیورز نہیں لینی, آپ احمد نورانی کے ہی لیول پہ رہیں گے. کم از کم وہ پاکستان کے کسی سٹور کے اوپر کھڑا ہو کے 12-15 ہزار روپے کی نوکری نہیں کر رہا, امریکہ میں نوکری کر رہا ہے. کم از کم اپنی ذات کے خرچے اٹھا سکتا ہے, اپنے بچوں کی روٹی اپنے بچوں کا پیٹ پال سکتا ہے, روٹی کما رہا ہے, حق حلال کی کما رہا ہے. کم از کم وہ کسی کا اسپیکنگ ماؤتھ بن کے, کسی کا ٹاؤٹ, I'm sorry to say that, کسی کا ٹاؤٹ بن کے لاکھوں کروڑوں روپے کما رہا ہے, وہ اس چکر میں نہیں پڑا. وہ اپنے حق حلال کے کما رہا ہے جو بھی کما رہا ہے. آپ اگری کیجئے, آپ ڈس ایگری کیجئے. میں خود ان لوگوں میں سے جن کو احمد نورانی صاحب نے بلاک کیا ہوا ہے ہر جگہ سے. آپ اگری کیجئے, آپ ڈس ایگری کیجئے. احمد نورانی صاحب نے اس سارے سینیریو کے اندر 2 نمبری نہیں کی, ضمیر کا سودا نہیں کیا. جو لائن پہلے دن تھی وہی لائن لے کے آج تک چلے آ رہے ہیں. سو احمد نورانی صاحب, مجھے آپ کی فوٹو دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی. ہیٹس آف ٹو یو, سیلیوٹ ٹو یو. محنت کر رہے ہیں, رزق حلال کما رہے ہیں, اور اس سے زیادہ فخر کی بات مرد کے لیے کیا ہو کہ اپنے بچوں کی روٹی, اپنے خاندان کا روزگار جو ہے وہ حلال طریقے سے کمائے, نہ کہ حالات و واقعات سے پریشان ہو کر وہ بھی کمپرومائز کر لیتے, وہ بھی کوئی ستارے لے لیتے, اور وہ بھی یہاں پر بیٹھ کر سیاسی جماعتوں کی ٹاؤٹی کر رہے ہوتے. سو بہرحال مجھے بڑی خوشی ہوئی, اور پاکستان سے باہر ہوتے ہوئے مزید بہتر ہے کہ کم از کم آپ اتنے پیسے ضرور کما رہے ہو کہ جس سے آپ اپنے گھر کا کچن, اپنے بچوں کی روٹی باعزت طریقے سے چلا سکتے ہو. ورنہ پاکستان میں ہوتے ہوئے بہت اچھے صحافی, بہترین صحافی, جنہوں نے سیاسی جماعتوں کے لڑ نہیں پکڑے اور جو ٹاؤٹ نہیں بنے, ان کے کیا حالات ہیں. یقین مانیے مجھے اب احمد نورانی کی فوٹو کے بعد لگتا ہے کہ مجھے کچھ ویلاگز ان لوگوں کے ساتھ بھی ریکارڈ کرنے چاہیے جن کے کریڈٹ کے اوپر جرنلزم کی بہت بڑی بڑی سٹوریز ہیں, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ان کے گھروں کے حالات کیا ہیں, وہ جاب لیس کیسے ہیں. شاہد اسلم صاحب, بہت بڑی سٹوری کی تھی شاہد اسلم صاحب نے, بے روزگار تھے, جا کے ذرا پوچھیے گا زندگی گزر کیسی رہی ہے. اس طرح کی بے تحاشا مثالیں ہیں احمد نورانی صاحب جیسی, جنہوں نے بہت بڑا اور بہت بریو اور بہت دلیر جرنلزم کیا پاکستان کے اندر, بٹ رزق روٹی پہ آ کے ان کا ہاتھ نہیں پڑتا. کیونکہ ہاتھ انہیں لوگوں کا پڑتا ہے کہ جن کو صدر پاکستان سابقہ صدور آ کے بے شک بتا دیتے ہیں کہ فلاں کی نوکری بحال ہو گئی ہے, فلاں بندہ اسکرین کے اوپر واپس آ رہا ہے. مثال دی ہے ایک صرف, اور اس طرح کی مثالوں سے ہمارا جرنلزم یا ہماری نیوز انڈسٹری بھری پڑی ہے. ہیٹس آف ٹو یو احمد نورانی صاحب, مور پاور ٹو یو. مور پاور ٹو یو. اپنا خیال رکھیے گا ناظرین, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.